अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम रामन ज़रा है। तो आज हम लोग एक और पॉडकास्ट लेकर आ चुके हैं। तो आज हमारे साथ एक बहुत स्पेशल गेस्ट है, इब्राहिम भाई, जो कि एक डिजिटल मार्केटर हैं। वो फ्रीलांसर पे एक मार्केटिंग स्ट्रेटजिस्ट भी हैं और एजेंसी वन पे मार्केटिंग के हेड भी हैं। तो चलिए हम उनकी जर्नी के बारे में पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रेहान, क्या हाल है? कैसे हैं आप? ठीक जी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, मैं ठीक हूँ। इब्राहिम भाई, आप कैसे हैं? शुक्र अल्लाह का, अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। इब्राहिम भाई, काइंडली आप अपना ऑडियंस को एक शॉर्ट सा इंट्रोडक्शन करवा दें। ऑलराइट। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम इब्राहिम है और मैं एक मार्केटिंग स्ट्रेटजिस्ट हूँ और इसी के साथ साथ मैं गूगल और आईटी मिनिस्ट्री गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से भी सर्टिफाइड हूँ। जी थैंक यू इब्राहिम भाई। तो आप अपनी एजुकेशन के बारे में काइंडली बता दें। एजुकेशन जी, अभी मैं बीबीए का स्टूडेंट हूँ, कर रहा हूँ अभी। तो इब्राहिम भाई, आप की यूनिवर्सिटी कहाँ है और आप बेसिकली कहाँ से हैं? बेसिकली मैं लाहौर से ही हूँ और यूनिवर्सिटी मेरी है फ़िरोज़पुर रोड पे, सेंट्रल यूनिवर्सिटी के नाम से उसका नाम है, वहाँ से मैं कर रहा हूँ। जी थैंक यू। तो आपने बताया कि आप एक डिजिटल मार्केटिंग स्ट्रेटजिस्ट हैं। तो आप ये डिजिटल मार्केटिंग में किस तरह आए और आईटी फील्ड में आप किस तरह एंटर हुए? अच्छा, बेसिकली आईटी फील्ड के अंदर मेरा कुछ आना इस तरह से हुआ था कि स्टार्टिंग में ना मुझे मेरे फादर ने कहा था कि मैंने अब आपको पॉकेट मनी नहीं देनी। जब मैं छोटा था, ऑलमोस्ट कोई 15 इयर्स का था, तो मेरे फादर ने कहा कि अब मैं आपको पॉकेट मनी नहीं दूँगा। तो मैंने कहा कि अब मैं क्या काम करूँ और मैं किस तरह से अपने जो है वो पॉकेट मनी निकालूँ। तो फिर मैंने यूट्यूब के ऊपर सर्च करना स्टार्ट किया डिफरेंट बिज़नेसेस के बारे में। स्टार्टिंग में मैं गया ऑफ़लाइन बिज़नेसेस की साइट पे, वहाँ पे मैंने डिफरेंट ऑफ़लाइन बिज़नेसेस के बारे में सीखा। लेकिन फिर आहिस्ता-आहिस्ता ट्रांसफ़ॉर्म होते-होते मैंने आईटी के अंदर देखा कि फ्रीलांसिंग नाम की एक चीज़ होती है कि जहाँ से घर बैठ के एक अदद कंप्यूटर से हम अपने पैसे बना सकते हैं। तो इस तरह से मैं आईटी की फ़ील्ड के अंदर आया। जी तो आपने सीखी कहाँ से आईटी स्किल्स वगैरह? जी, मैंने 90% जो मेरी लर्निंग है वो सारी की सारी यूट्यूब से है और इसके अलावा मैंने कुछ मज़ीद कोर्सेज़ भी किए डिफरेंट प्लेटफ़ॉर्म से, लेकिन 90% जो मेरी लर्निंग है वो यूट्यूब से ही है। जी, तो आपने बताया था कि आप डिफरेंट एजेंसीज़ और डिफरेंट कंपनीज़ के मार्केटिंग हेड भी हैं। तो आप सबसे पहले किस कंपनी से आपका इंटरेक्शन हुआ? क्या पहले आपने फ्रीलांसिंग शुरू की या आप अभी कंपनीज़ के लिए ही काम कर रहे हैं? अच्छा, सबसे पहले तो मैंने फ्रीलांसिंग स्टार्ट की थी, लेकिन फ्रीलांसिंग प्लेटफ़ॉर्म्स के ऊपर मुझे कोई बहुत अच्छा रिस्पॉन्स नहीं मिला, जिसकी वजह से मैंने फिर लोकली ही काम करना स्टार्ट किया और बेसिकली मेरे चाचू हैं, ज़िया अंजुम के नाम से, उनकी एक एजेंसी है, जो पिछले कोई 10-12 साल से पाकिस्तान के अंदर काम कर रही है। वो एक मीडिया एंड मार्केटिंग एजेंसी है। तो मैंने फिर वहाँ पे उनसे रिक्वेस्ट की और उन्होंने मुझे बड़ा सपोर्ट किया। उनकी सपोर्ट से मैं उनके ऑफ़िस में जाके बैठा रहता था, उनसे सीखता था और वहाँ से फिर मेरा एजेंसीज़ वाला सफ़र स्टार्ट हुआ। तो आपने जो फ्रीलांसिंग है, वो आपने किस मतलब प्लेटफ़ॉर्म से शुरू की थी? और आपने एजेंसीज़ में जिस तरह आपने बताया, तो उससे पहले फ्रीलांसिंग आपने किन-किन प्लेटफ़ॉर्म्स पे की? फ्रीलांसिंग मैंने 2 प्लेटफ़ॉर्म्स के ऊपर स्टार्ट की थी जब मैंने सबसे पहले स्टार्ट किया था, जिसके अंदर मेरा सबसे पहला प्लेटफ़ॉर्म था फाइवर और दूसरा था फ्रीलांसर। तो फाइवर के ऊपर मुझे स्टार्टिंग में ऑर्डर्स वगैरह आए कुछ, लेकिन वो फिर मेरा अकाउंट बैन हो गया। उसके बाद नया अकाउंट जब मैंने बनाया तो नए अकाउंट के ऊपर मुझे उस तरह से सक्सेस न नहीं मिली। नए अकाउंट के ऊपर मुझे जो है वो एक आध ऑर्डर ही आया, लेकिन उसके बाद फिर मुझे कोई ऑर्डर नहीं आया। जी। तो मैंने फिर वो फ्रीलांसिंग प्लेटफ़ॉर्म्स को छोड़ दिया और फिर मैं एजेंसी के अंदर ही अपना काम शुरू करने लग गया। जी थैंक यू इब्राहिम भाई। तो आपने बताया था कि आप मार्केटिंग स्ट्रेटजिस्ट भी हैं फ्रीलांसर पे। तो फ्रीलांसर के साथ आपका किस तरह इंटरेक्शन हुआ? अच्छा, फ्रीलांसर के साथ मेरा इंटरेक्शन इस तरह से हुआ कि स्टार्टिंग में सबसे पहली जो मेरी साइट्स थी, फ्रीलांसिंग साइट्स जब मैंने काम स्टार्ट किया था, तो उसके अंदर मेरी साइट्स फाइवर और फ्रीलांसर ही थी। तो वहाँ पे मैंने जो है वो अपना काम-शाम स्टार्ट किया था। मार्केटिंग स्ट्रैटेजिस्ट बेसिकली मैं बाद में बना था, ना सिर्फ डिजिटल मार्केटिंग स्ट्रैटेजिस्ट बल्कि ओवरऑल मार्केटिंग स्ट्रैटेजिस्ट। क्योंकि स्टार्टिंग में जब मैंने स्टार्ट किया था, तो मुझे याद है कि मैंने एज़ अ ग्राफ़िक डिज़ाइनर और वीडियो एडिटर के तौर पे स्टार्ट किया था। लेकिन बाद में फिर तकरीबन कोई 2 ढाई साल के बाद मुझे ये महसूस हुआ कि ये डिज़ाइनिंग मेरी फ़ील्ड नहीं है, मैं क्रिएटिव इतना नहीं हूँ,
لیکن جب میں ایک ڈیزائن بنا رہا ہوتا تھا تو میں اس کی اسٹریٹجی، اس کی جو سینس ہوتی ہے وہ بڑے اچھے طریقے سے کیپچر کرتا تھا. یعنی یہ ڈیزائن میں نے کس آڈینس کو دکھانا ہے، اس کا بائر پرسونا، اور اس آڈینس کو ہک کس طرح کرنا ہے، ان کی آئی موومنٹ کو کنٹرول کس طرح سے کرنا ہے. تو پھر جب میں نے تھوڑا سا غور و فکر کیا تو مجھے پتہ لگا کہ میں مارکیٹنگ اسٹریٹجسٹ اچھا ہوں، میں آڈینس کو دیکھ کے اسٹریٹجیز اچھے طریقے سے بنا سکتا ہوں. تو میں نے پھر ایک آدھ اسٹریٹجیز بنائی اور وہ اسٹریٹجیز میری بڑی اچھی گئیں، جس کی وجہ سے پھر میں نے زیادہ تر جو میرا فوکس رہا وہ مارکیٹنگ اسٹریٹجیز کے اوپر ہی رہا پھر. جی تھینک یو ابراہیم بھائی. تو ابراہیم بھائی آپ کے میں نے فیس بک پروفائل پہ بھی دیکھا تھا، تو آپ نے لکھا ہوا تھا کہ آپ باکو ایجنسی کے فاؤنڈر بھی ہیں. جی. تو باکو ایجنسی کی ابھی کیا سروسز ہیں؟ اچھا، باکو ایجنسی فی الحال ایسے کام نہیں کر رہی. باکو ایجنسی بیسیکلی ہوا کچھ یوں تھا کہ میں نے جب اپنی سروسز کا آغاز کیا تھا، اپنی فری لانسنگ کا آغاز کیا تھا، تو میں نے ایجنسی ون کے ساتھ مل کے کام کرنا شروع کیا تھا. پھر میں نے جو ہے وہ اپنی ایک سیپریٹ ایجنسی بنا لی جو کہ مارکیٹنگ ایجنسی تھی، جب مجھے محسوس ہوا کہ میں مارکیٹر اچھا چاہتا ہوں. تو وہ ایک پراپرلی مارکیٹنگ ایجنسی تھی. اور اس ٹائم پہ ایجنسی ون جو تھی وہ ایک کریٹیو ایجنسی تھی جس کا کام تھا گرافک ڈیزائن، ایڈ پروڈکشن اور یہ تمام چیزیں. تو پھر آہستہ آہستہ ہم نے ان دونوں ایجنسیز کو مرج کیا. اب اس ٹائم ایجنسی ون جو کہ میڈیا ایجنسی تھی اور باکو ایجنسی جو کہ مارکیٹنگ ایجنسی تھی، ان دونوں کو ہم نے مرج کیا. تو اب ایجنسی ون ایک میڈیا اینڈ مارکیٹنگ ایجنسی ہے. تو باکو ایجنسی ایسے کام نہیں کر رہی، اب ہم ایجنسی ون کے نام سے ہی کام کر رہے ہیں. جی. تو آپ مطلب باکو ایجنسی اس کے امبریلا کے انڈر ہے؟ میں جی باکو ایجنسی کے امبریلا کے انڈر بھی ہوں، لیکن میں کریٹو سائڈ پہ بھی تھوڑا بہت دیکھ رہا ہوں. جی. اوور آل ہی میں بیسیکلی ہوں. تو آپ جو ابھی اے آئی ہے وہ بہت زیادہ ٹرانسفارم کر رہا ہے مارکیٹ کو، تو آپ اپنی مارکیٹنگ اسٹریٹجیز میں اے آئی کو کس طرح یوز کرتے ہیں؟ اے آئی ایک بہت اچھی چیز ہے. بہت سے لوگ، بہت سے فری لانسرز کو ڈر ہوتا ہے کہ اے آئی کہیں ہماری جاب نہ لے جائے. اور ایون میرے کچھ دوست بھی ہیں کہ جن سے میں جب بھی بات کرتا ہوں اے آئی کے حوالے سے تو وہ کہتے ہیں یار ہم سے اے آئی کی بات نہ کریں، ان کو اے آئی سے اتنا زیادہ ڈر رہا ہے. حالانکہ اے آئی کی ریالٹی یہ ہے کہ اے آئی ہمیں ہمارا کام آسان کرنے کے لیے ہے. اگر ہم اے آئی کو، آپ چاہے کسی بھی ڈپارٹمنٹ میں ہوں، چاہے آپ کریٹو والی سائٹ پہ ہیں، چاہے آپ مارکیٹنگ والی سائٹ پہ ہیں، اگر آپ کو اے آئی کو اپنا اسسٹنٹ بنا کے یوز کرنا آتا ہے تو آپ بہت اچھی لیول پہ جو ہے وہ چیزوں کو لے کے جا سکتے ہیں. تو بیسیکلی اے آئی سے ہم نے کچھ باتوں کے اوپر ہیلپ لینی ہوتی ہے. اب اے آئی کو ہم نے جسٹ ایز این اسسٹنٹ کے طور پہ یوز کرنا ہے. جی. یہ اے آئی کا اصل کام ہے. تو آپ اس کو مطلب اے آئی کو کس طرح اپنی اسٹریٹجیز میں یوز کرتے ہیں؟ اے آئی کو میں اپنی اسٹریٹجیز میں اس طرح یوز کرتا ہوں. سب سے پہلے تو چیٹ جی پی ٹی جو ہے اے آئی کی دنیا کا کنگ، اس کے ساتھ ہم نے اس کو سب سے پہلے نا ڈیٹا فیڈنگ کرنی ہوتی ہے تھوڑی سی. اس کو اوور آل پوری بیک اینڈ کی کہانی بتانی ہوتی ہے کہ بیسیکلی میں یہ ہوں، میں یہ کام کر رہا ہوں، میرے پاس ایک کلائنٹ آیا ہے. اس کو جس طرح ہم ایک چھوٹے بچے کو نہیں بتاتے پوری بات اس کو ہمیں بتانی پڑی چھوٹے بچے کو، اس طرح سے ہم پہلے چیٹ جی پی ٹی کو اگر بتائیں اور چیٹ جی پی ٹی سے کہیں کہ اچھا مجھے بتاؤ کہ مجھے کچھ مارکیٹنگ اسٹریٹجی بنانی ہے، مجھے بتاؤ میں کس طرح کی بناؤں. تو چیٹ جی پی ٹی پھر آپ کو نا کچھ آئیڈیاز دے گا کہ آپ پھر اس طرح سے کر لیں، آپ اس طرح سے کر لیں. وہ ظاہری بات ہے آپ کو ایک بہت پروفیشنل اسٹریٹجی تو نہیں دے گا، لیکن کہیں نہ کہیں پہ آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا. آپ کا جب آپ کو کچھ آئیڈیاز مل رہے ہوتے ہیں، انپٹ مل رہے ہوتے ہیں، تو پھر آپ کا ذہن بہت زیادہ چلنا شروع ہو جاتا ہے. پھر آپ کو ایک ایسی چیز، اگر ایک پوائنٹ ہوتا ہے وہ اگر آپ کو مل جائے تو آپ اسے آگے اپنی اسٹریٹجی خود ہی بنا لیتے ہیں. جی. اس طرح سے میں نے بہت سی اسٹریٹجیز کے اندر چیٹ جی پی ٹی کو یوز کیا ہے. بلکہ ایک دفعہ تو ایسا بھی ہوا کہ میرے پاس ایک ایسا کلائنٹ آیا کہ جب میں پھنس گیا تھا بالکل اور مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ یہ کیا کرنا ہے. وہ بیسکلی ذرا نان ٹیکنیکل سائڈ کا کلائنٹ تھا اور اس کا کلائنٹ بھی آن لائن اویلیبل، اس کا کسٹمر بھی آن لائن اویلیبل نہیں تھا. تو وہاں پہ پھر میں نے چیٹ جی پی ٹی کو کہا کہ اچھا میں اس جگہ پہ آ کے اسٹک ہوں، مجھے بتاؤ میں یہاں پہ کس طرح سے اپنی آڈینس کو میں نے ریچ آؤٹ کرنا ہے اور کس طرح سے میں اسٹریٹجی بناؤں. چیٹ جی پی ٹی نے پھر مجھے وہاں پہ بہت اچھے اچھے آنسرس دیے، اور ان کو دیکھتے ہوئے اور کچھ اپنی اسکلس کو یوز کرتے ہوئے میں نے پھر جب ایک اسٹریٹجی بنائی تو وہ بہت اچھی اسٹریٹجی گئی.